अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हंद तफसील। श्रीनगर किस HMT इलाकस मज आज दोपहरन तम सात खल बल सपजम ये बंदूक बरदारों तरफ फोर्सेज एहलकारन पे हमले करना आव। वन श्रीनगर किस HMT इलाकस मज बंदूक बरदारों तरफ फोर्सेज एहलकारन पे अन खल गोल चलावना आमत यथ दौरान फोर्सेज एहलकारों तरफ जवाबी कार्रवाई अमल मज अन्न आई। गोलन हंदिस तबोदलस मज ये फोर्सेज एहलकार शदीद जख्मी सपद जख्मी सपदमत एहलकार हस्पताल मज जख्मन हज दग नवेतरन किन फौत सपदमत। यपर वाक़ पेश इन सती इलाकस मज सिक्योरिटी सख्त करना आमत यथ दौरान शहर कन कईयान इलाकन मज फोर्सेज एहलकारों तरफ खसूसी नाक लागना आई। जिसमें हमारे जवान बहुत क्रिटिकल इंजर हो गए। बाद में रिपोर्टर बता रहे हैं लोग शहीद हो गए और एज पर यहाँ के सीसी जितने भी एनालिसिस कर रहे हैं हम लोग बहुत जल्दी इसको आइडेंटिफाई करके ट्रैक कर लेंगे। क्या बता रहे हैं मूवमेंट के हिसाब से यहाँ हो सकता है कि रियलिटी या जेएस का मूवमेंट यहाँ पर है। हम लोग इसको आइडेंटिफाई शाम तक कर लेंगे कौन सा ग्रुप है। हाँ, यहाँ पर जो एक आदमी का मारुति का सिलेंडर करके इस डायरेक्शन में भागा है उसके हम लोग पीछे फॉलो कर रहे हैं और जो जिसका गाड़ी है उन्होंने बताया कि 3 मिलिटेंट था, 2 के पास हथियार था। उसमें से 2 हो सकता है कि जो जवान था FT होने का अंदेशा है, 2 पाकिस्तानी हो सकता है, 1 लोकल। जम्मू कशीर सरहदन पे पतमे कई काल पे कशीदगी जारी पतमो कैंसो दो पे कलाल सुंदरबनी तो कृष्णा घाटी सेक्टर मज पाक भारत फौजन दरमियान गोलबारी सपज तजाज कस्बा दिगवार तो केरनी सेक्टर मज पाक भारत फौजन दरमियान गोलबारी सपजमत। यह दौरान लकटन हथियारन सान बड़न हथियारन इस्तेमाल अमल मज अन्न आव। ताज गोलबारी सत मोहम्मद रशीद नाव का आम शहरी केरनी सेक्टरस मज जख्मी सपद तच लूकन मज खौफ दहशत वुचन यल जन सरहदन नजदीक रोजन वाले लूकों तरफ वन आव इंतजामिया मांग करना आई बंकर बनाने काम गछ मुकम्मल करनी इन युद्ध जन लूकन हिंद जान माल हिफाजत यकीनी बनाने यी। मरकजी सरकार के जरिए कानूनस हवाल ये भारत चन कईयान रियासतन में जमींदारों तरफ एहतजाजी मुजाहिर कर आज पंजाब तो हरियाणा पे जमींदारन हिंद बड़ तादाद नई दिल कुन रुख कर्मुत। यह दौरान सरहदस नजदीक जमींदारन तो पुलिस दरमियान मजामत सपज यल जन एहतजाजी जमींदार मुंतशिर करने बापत पुलिसन रंगदार आबुक तो ओशन वाली गैसुक इस्तेमाल कईयान जायन पे अमल मज उन। दिल्ली जा रहे हैं, मनाली से आ रहे हैं हम लोग। अच्छा, और कब से फंसे हुए हैं? रात से फंसे हुए हम यहाँ पर। अच्छा, और अभी आप हम देख रहे हैं कि आप पैदल जा रहे हैं तो कैसे आप जाएंगे? गाड़ी में अपना सामान गाड़ी में रख के ड्राइवर गाड़ी लेकर आएगा, सामान उसमें ही है। अब आगे चलेंगे, कोई ना कोई साधन मिलेगा, उससे दिल्ली अपने घर पहुँचेंगे। तो कहाँ से बच्चे हैं हमारे साथ, 6-7 घंटे से फंसे हुए हम लोग। हम मनाली से घूम के आ रहे हैं। हम यहाँ पे दिल्ली में एंटर हुए तो यहाँ पे आने ही नहीं दे रहे। हम 6-7 घंटे से परेशान हो रहे हैं। पीछे और भी बहुत सारे लोग हैं, परेशान हो रहे हैं, रात से बैठे हुए हैं वो भी। आपको कहाँ जाना है? हमें दिल्ली में जाना है, दरियागंज। CITU तरफ ये आज मुलगीर एहतजाजी काल दिन आमज तच बंगाल कलकत्ता सान कईयान जायन पर रैलियन हंद संज करना आमुत। यथ दौरान मरकजी सरकार खिलाफ नारेबाजी करना आई। यल जन अत मौके पर मुख्तलिफ महकमन हज निजी कारी तो तनख्वाहन हज वागुजारी हवाले मरकजी सरकार नुक्तचीनी करना आई तच ड्राइटर्स हवाले मरकजी सरकार के कानून मजम्मत करना आमत। Yeah, this is an all India strike, general strike.
called by all trade unions, supported by all Kishan organizations, and this is entirely against the misrule and the anti-people policies of the government of India. May it be the new peasant agricultural act bill that has been converted as act, or anti-workmen act, whatever it may be, for the interest of the people, to not allow this country to further ruin. There is a strike throughout the country. کولگامس میں آز CITU طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم مرکزی سرکارس تو انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت مرکزی سرکار طرف کئیان محکمن نجی کاری حوالہ قدم تلنا آمت یم کن ملازم احتجاج کرنے پر مجبور سپن یل زن احتجاجی ملازموں طرف فیصلس پر دوبارہ غور کرنے مانگ کرنا آئی چاہے ڈیلی ویجر ہو کیجول لیبر ہو یا سکیم ورکرز ہو کیونکہ ٹیمپرری ورکرز بھی ہیں آج مرکزی سرکار نے مختلف محکموں کو پرائیویٹائز کرنے کا فیصلہ کیا ہے چاہے بجلی ڈپارٹمنٹ چاہے ریلوے چاہے ICDS محکمہ یا ہیلتھ سیکٹر مرکزی سرکار نے بہت سے فیکٹری میں ایسے لوگ کام کرتے ہیں جن کو چھٹنی کر دی گئی ہے بہت سے مزدور گھر میں بیٹھے لاکھوں مزدوروں کو چھٹی کی گئی ہے ہم مرکزی سرکار سے اپیل کرتے ہیں کہ پوری طور پرائیویٹائزیشن بند کرو تمام ٹیمپرری ورکروں کو مستقل کرو مستقل ہونے تک کم سے کم منیمم ویج 21,000 لاگو کرو چاہے وہ آنگن واڑی ورکرز اینڈ ہیلپرز ہو آشا ورکرز ہو کیجول لیبرز ڈیلی ویجرز سیزنل کولیز کنسالٹیٹ کنٹریکچوئل یپر پٹنس مز آز CITU طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یدوے تم آنگن واڑی تو محکمہ صحت من پن فرائض سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ انراونس حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن تم احتجاج کرنے پر مجبور سپن احتجاجی ملازموں طرف مسئلہ انراونچ مانگ کرنا آمت ام غرض آمت یور کہ اس گژھِ پینشن بک بنن اس گژھِ SRO تحت گژھن تو یہ ام موجود آمت کیازِ کہ اس اتن واریاہ ظلم اس آنگن واڑی ورکر ہیلپر اس سفر کران اخ یم ؤریُک پے تہِ 7-8 رٮ۪تھ اوٗرۍ بیٚیہِ چھِ پٔتمہِ ؤریِکۍ تہِ 3 رٮ۪تھ اوٗرۍ کم سے کم گورنر انتظامیہس اپیل کران سون مسلہٕ کرِ حل اس کرِ نہٕ بار بار مجبور سڑکن پٮ۪ٹھ اِنہٕ خٲطرٕ کہیٖنۍ الیکشن ڈیوٹی یا کووِڈ ڈیوٹی اگر ڈیوٹی دِوان اَسہِ تہِ گژھِ کینٛہہ انسینٹو میلٕنۍ یِتھ پٲٹھۍ باقین مُلٲزمن چھُ میلان اوترٕ دِژ الیکشن ڈیوٹی مُلٲزمو اگر تِم 50 ساسٕنۍ مُلٲزم ٲسۍ تِمن میلہِ بیٚیہِ تہِ 50 ساس رۄپیہِ أکِس رٮ۪تس سانٮ۪ن آنگن واڑی ورکرن آو نہٕ 100 رۄپیہِ دِنہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ اگر بیٚیہِ آسہٕ دۄہس فاقے اگرے أسۍ دِوان چھِ یتھ تپٲلۍ أسۍ ونان چھِ آنگن واڑی ورکرن تتھ چھِ گژھان برونٛٹھ برونٛٹھ راشن ڈپن پہ پانے ان راشن پانے مطلب پنس لاگتس پہ ہیلپرن ونان ورو سا ایو تم کلس پہ نوان توملہ بوہری یت وقت من یہ سان خاطر تراوان سینٹرن پہ برونٹ اس گھس تتھے پہ تراؤن راشن یت پہ تراوان اگر 2-3 سینٹرن تراؤن اکسی جائے مگر اس گوس نہ راشن ڈپن پہ گھن پیوان تت مرد مہنین سۭتۍ جگدہ کرایہ تہ یہ بور پیوان کھالنہ مہنی تہ پیوان ست نیون یہ بڑ غلط یہ گوس گھن بیٚیہِ گھر پتہٕ گھر پہ اس نش چونکہ 0 to 6 آسان بچہ سٹھا کران گورمنٹ انتظامیہ اپیل کہ اس تہ گژھِ ونٛدٕ چھُٹی دِنۍ تِکیازِ پلوامس میں آز الیکٹرک ایمپلائیز یونین طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یہ انتظامیہ طرف بجلی ہز نجی کاری حوالہ قدم تلنے آمت تک ملازمن من تشویش پید سپدمت تاہم انتظامیہ طرف ملازمن ہند تشویش دور کرنے سوال کھانا قدم تلنا آمت
प्राइवेटाइजेशन नामंजूर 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 प्राइवेटाइजेशन नामंजूर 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 प्राइवेटाइजेशन नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी प्राइवेटाइजेशन नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी प्राइवेटाइजेशन नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी मेहनत हमारी लूट तुम्हारी। इस ये बिजली डिपार्टमेंट का निजीकरण हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जिसके हम बिल्कुल खिलाफ है। हम गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि इनका जो जीपी फंड है वो काटा जाए और रेगुलर पॉलिसी बना दी जाए। दूसरी बात हमारी ये है कि जो अमेंडमेंट बिल निकली है गवर्नमेंट की तरफ से, उस अमेंडमेंट बिल को कालादम किया जाए और हमें इस प्राइवेटाइजेशन से छुटकारा दिया जाए। जो हमारे कैजुअल लेबर्स हैं, जो दिन रात काम करते हैं, 24 घंटे काम करते हैं, उनकी रेगुलराइजेशन हो। और बहुत बार ये कहा गया कि इनको रेगुलर किया जाएगा, लेकिन अब तक हम देख रहे हैं उनके साथ बिल्कुल नाइंसाफी की जा रही है और उनको रेगुलर नहीं किया जा रहा है। यपर सोपरस मज आज इलेक्ट्रिक एम्प्लॉइज यूनियन तरफ एहतजाजी मुजाहरे करना आमुत, यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम निजी कारी खिलाफ सख्त नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत यदि तम महकमस मज फिक्सान फरज अंजाम दिवान ताहम निजी कारी हंद फैसले तम आवलस मज हन आमुत, यम किन तम एहतजाज करनस पे मजबूर सपद। जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं हम कर रहे हैं कोऑर्डिनेशन कमेटी के मुताबिक। हम इलेक्ट्रिक एम्प्लॉइज यूनियन से वाबस्ता है, हमें जो भी हिदायत मिलते हैं वहां से कि आज 2 घंटे का प्रोटेस्ट करो, हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ। हमारी जो यह मैनेजमेंट है ये इस डिपार्टमेंट को प्राइवेट करना चाहते हैं, जिससे आवाम भी परेशान होंगे और मुलाजिम भी परेशान होंगे, इसीलिए हम उसके खिलाफ है। जो हमने देखा है जहां पर भी कॉर्पोरेशन बना है वहां के आज बच्चे परेशान हैं, उनकी औरतें परेशान हैं। आप देखो एसआरटीसी प्राइवेट हुआ है, 4-4 1-1 साल तक उनको तनख्वाह नहीं मिला है। हम गवर्नमेंट इंतजामिया से ये अपील कर रहे हैं कि जो वो लिस्ट आप लोगों ने यहाँ पर फ्रेम किया हुआ है उनको रेगुलर करो। हमारे जो डेली वेज बंदे बेचारे दिन रात काम कर रहे हैं, उनको 20-20 साल हो गए, 15-15 साल हो गए, उनको रेगुलर करो और ये प्राइवेटाइजेशन बंद। फिर हम आंदोलन छेड़ेंगे, एक ऐसी आंदोलन छेड़ेंगे शायद मैनेजमेंट परेशान हो जाए, जो रोकने के मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि महकमा तालीम में असاتذہ कराम के साथ बड़े अहम और चंद पेचीदा मामला दरपेश हैं। आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ग्रेड साल से तनख्वाहें बंद हैं। फोरम तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस साज करना आमुत, यथ दौरान वन आव ग्रेड 2 तो ग्रेड 3 वस्तादन हिंद तनख्वाह मुस्तकिली हवाले गसन संजीदा कदम तुलने yin युत जन तिमन बुथिन वोल मुश्किल दूर करने yin। दोस्तों, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि महकमा तालीम में असاتذہ कराम के साथ बड़े अहम और चंद पेचीदा मामला दरपेश हैं। आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ग्रेड 2 और ग्रेड 3 टीचर्स जो हैं उनकी 2 साल से तनख्वाहें बंद हैं। गो कि मैं हमारी कौम का एजाज उनको देते हैं, लेकिन 2 साल से जिस मुलाजिम की तनख्वाह बंद हो वो अपना घर कैसे चलाएगा, आप बखूबी इससे वाकिफ हैं। वो इंतहाई किस्म पुरुष की हालत में जिंदगी बसर कर रहे हैं और फाका कशी के शिकार हैं। हम महकमा तालीम के जोमा से और आला हुकाम से गुजारिश करना चाहते हैं कि वो ग्रेड 2 और ग्रेड 3 टीचर्स की मुस्तकिली के आर्डर्स फिलफोर इजरा करें और उनकी रुकी तनख्वाहें जो 2 साल से हैं, 19 महीने से हैं, वो भी वागुजार करें। जम्मू कश्मीर मज GDC इंतखाबन हवाले उम्मीदवारों तरफ कागजात नामजदगी दाखिल करने सिलसिल जारी। आज जम्मू कश्मीर हिंद साबिक वजीर तो भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर शामलाल चौधरी पन कागजात नामजदगी दाखिल कर्म। अत मौके पे पार्टी दोम लीडर तो वर्कर मौजूद तब शामलाल चौधरी वोनमुत तिमन उम्मीद लूख कर भारतीय जनता पार्टी हंद हकस मज पन्ने वोटुक इस्तेमाल।
में ये फैसला कर रही है कि भारतीय जनता पार्टी को जिताना है। खासकर मैं अपनी इस विधानसभा सीट के लिए कहूँ, मैं चुनाव नहीं लड़ रहा, मेरे जितने भी छोटे से लेकर बड़े कार्यकर्ता सारे चुनाव लड़ रहे हैं। आज वो सब समझते हैं, जब मैं एमएलए बना था ये सारे अपने आप को आप एमएलए समझते, जब मैं मिनिस्टर बना था तो ये अपने आप ही बैठे ये समझते कि हम मिनिस्टर हैं। आज भी इस चुनाव में मैं जीतूंगा, जहां भी मैं पहुंचूंगा इनको पता है कि हम वो बनने वाले हैं, इसलिए ये खुद चुनाव लड़ रहे हैं। मुझे चुनाव लड़ने की, लोगों के पास जाने की भी जरूरत नहीं, मेरा सिर्फ इतना काम है लोगों से मिलना, और ये लोग खुद अपने आप लोगों के पास जा रहे हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी की वोट देना है। यपर PAGD उम्मीदवार इंशा शौकतन आज चोडरिस मज पन कागजात नामजदगी दाखिल करमित, यथ दौरान तिमन हमरा पीपल्स एलायंस कईया लीडर तो वर्कर ते मौजूद अत मौकस पे ये इंशा शौकतस लूको तरफ वालियान इस्तकबाल करना आव, तत तिमो वोनमुत तिमन अवाम तरफ अख बड़ जिम्मेदारी दिन आमत। यकीन दिवान चाडूरा कॉन्स्टिट्यूंसी खुद ज्यादा तह सारे करान आज मुबारक कि तुह आयव आज PAGD के सपोर्टस मज युस जन सोन गुपरा मेरा इंशा शौकत है PAGD, वो मैंने DD से इलेक्शन के लिए भरे ताकि मैं लोगों की खिदमत कर सकूं, क्योंकि ये वुमेन कैंडिडेट होता है उससे वुमेन्स को हौसला अफजाई होती है कि हम भी आगे जाकर कुछ बन सके, बैठ सके और काम कर सके। देखिए ये एक पोल प्रोसेस है, तो इसके ज़रिए से एक जो PAGD का है एक अलायंस की तरफ से एक मैसेज है पोल प्रोसेस का कि हम सब इकट्ठे लड़ रहे हैं ताकि यहाँ की जो डेवलपमेंट है और जो फोर्सेस जो हैं जो हमारे खिलाफ हैं ताकि हम उनको डिफीट कर सकें। यपर GDC इंतखाबन मज हिस्स निन वाले उम्मीदवारों तरफ वोटर पानस कुन फिरन कोशिश कर तज आज बशीर अहमद वटन खान साहब कन कईयान इलाकन मज गसित लूकन अपील कर्म तिम गसन तिहंदिस हकस मज पन्ने वोटुक इस्तेमाल करें। सोन मकसद सिर्फ मकसद कि यह डेवलपमेंट वनकन तार हज पोल ट्रांसफार्मर तीता बड़ कदावर लीडर क्या दपान लुकन हंद मसल मसैलात कस ड्रेन कस ट्रांसफार्मर कस तार वार यम चीज गन वातन तो अस लुकन हंद खदमत कर मौका यमन लुकन हंद वुचान वनिक ताम आज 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 सपद इख्तिताम मुहिम तो लुकन हंद सठा शुक्र गुजार यम सिर्फ लगातार रूद में साथ दिवान। भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर तो मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवियन वोनमुत यदवे मरकजी सरकार तरफ आज ताम जम्मू कश्मीर हिंज तमीर तरक्की बापत अख कसीर रकम फराम करन ताहम सह पोस सबक हुक्मरानों तरफ सही इस्तेमाल मज अन्न आमुत यम किन आज इन हुक्मरान खिलाफ कार्रवाई हिंद कदम तुलने आमत। देखिए एक बात आप समझिए कि 370 को सुरक्षा कवच बना करके ये जो ख़ानदानी लोग थे, बहुत ख़ानदानी लोग थे ये तो ये ख़ानदानी लोग ऐसे थे कि जो जनता की गाढ़ी जनता के लिए जो विकास के पैसे जाया करते थे या विकास के लिए जो पैसे होते थे उसकी वो लूट करते थे। अब मोदी जी के राज में लूट को 100% छूट का युग खत्म हो गया है। अब तो जो है वो जनता के लिए जो पैसे हैं उसके आने पाई का हिसाब किताब देना ही होगा, और अगर किसी ने जो है वो पहले कुछ गड़बड़ झाला किया है तो उस गड़बड़ झाले का तो हिसाब किताब होगा, इसमें तो किसी को कोई आपत्ति होनी नहीं चाहिए। अभी तक तो 370 को जो है वो सिक्योरिटी कवर बना लिया और कहा कि या सेंटर का ये कानून नहीं लागू होगा, सेंटर का ये कानून नहीं लागू होगा। पैसा सेंटर दे जनता के लिए, जम्मू कश्मीर के गरीबों के लिए, कमज़ोर तबकों के लिए, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, आम लोगों के लिए, लेकिन वो पैसा तिजोरी में जाएगा, ख़ानदानी तिजोरी में, जनता के लिए नहीं होगा। तो अब हिसाब किताब तो करना पड़ेगा भैया। देखिए एक बात आप समझिए कि 370 को सुरक्षा
JDU لیڈر GM شاہینن انتظامی کاروی حوالہ کات کران ونمت یمو لوکو طرف عہد غلط استعمال کورمت آسہ تمن خلاف کاروی کرن اخ صحیح قدم. پچھلے دوروں میں کافی منسٹروں کو جیل جانا پڑا اسی طریقے سے بھی ان لوگوں کو بھی جیل جانا پڑے گا جن لوگوں نے بھی لینڈ سکیم کرپشنز خاص کر نوکریوں میں کرپشنز کروایا اپنے کرسی کا غلط استعمال کر کے سرکاروں میں آ کر. اور ظاہر سی بات ہے میں گورنمنٹ آف انڈیا سے بھی ہماری اپیل ہوگی کہ ان سب لوگوں کو جن کے بھی نام اور چاہے روشنی ایکٹ ہو چاہے کسی اور سکیم میں آتے ہیں ان کو پبلک ڈومین میں بھی لایا جائے. سیو ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت کیا وری برو واٹر ریزروائر تعمیر کرنس حوالہ کام شروع کرنا آئی تاہم چھ کام مکمل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف مانگ کرنا آمت کامہ مز گھ وس ان یت زن تمن مزید مشکل ویترن پین. یپر متعلقہ محکمہ کے ذمہ داروں طرف ون آمت کام جاری تو ان قریب یہ کام پائی تکمیلس واتن تو عام لوکن بتن ول مشکل دور کرنے. گام سنس ناو چوا اولر یہ لاجک یت ریزرویرس کام 8 ؤری برو 8 ؤریو پہ گو نمن یہ کمپلیٹ کہین. ون گئی گورنر انتظامیہ کر گزارش بیک ٹو ولیجس مز یا بلاک دیوسس مز تمام یہ افسر اس تمن نش گئی پتہ لاجک یت کام کین دہ برو لاجک یت کام مگر یہ کام گئی پتہ بی بندی حضرت. اس گزارش کران اس خالی یہ ناگ اس پیوان 1 کلومیٹر 2 کلومیٹر پہ آب ان ود رٲژن مز پریشانی حال آب دہی کہ ترالس اندر یم تہ جن شکتی یم واٹر ریزرویر بنائک تم ساری فیل یمن گھس یون وجلنس کرنے یمن گھس گورمنٹس پز یمن توجہ یم پونس کت یمے لاگن یم کیا تمام فیل گھن یم سکیمہ. اس لیے چھس بہ گزارش کران گورنر انتظامیہ پوری واٹر سپلائی اسکیم میں ابھی کام آلموسٹ 70% کمپلیٹ ہے. 30% کام کرنا ہے اس میں ضروری کرنا ہے کام تو لوگوں کو ریلیف مل سکتا تھا لیکن لینڈ اونر کے ساتھ میں اس میں لینڈ ڈسپیوٹ ہے تو اسی وجہ سے ٹھیکیدار کام نہیں کر رہے ہیں اور وہ لینڈ اونر بھی کسی چیز کے لیے تیار نہیں ہے. ہی از آسکنگ فار ایمپلائمنٹ which we cannot provide to him. تو اس کے لیے ہم نے اس کو ADC صاحب کے ساتھ بھی بات کیا تھا وہ بھی سائٹ وزٹ کر چکے ہیں میرے ساتھ میں. اولڈ ایگزسٹنگ اسکیم جو ہے ناگبل کہلیل وہاں سے ہم ان کو شفٹ. گجرپتی قاضگنڈ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن صاف چناب چہ ویتھے کن سٹھا مشکل ویترن پیوان تاہم چھ انتظامیہ طرف ات کن کان زون دن آمت. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت زی علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. پانی کی سکیم تو یہاں چل رہی ہے لیکن جس کو گورنمنٹ نے خود ناکارہ قرار دیا ہے کہ یہ پینے کے قابل نہیں ہے جس پانی سے ہماری صحت کو اثر پڑ جائے گا جس کو ناکارہ قرار دیا ہے اس سے پیچھے ہم بالکل گورنمنٹ کے ساتھ ہمیشہ رابطے میں رہے ہم ہر افسر کے ساتھ لیکن آج تک کوئی بھی ٹاس سے ماس نہیں ہوا. آج آپ دیکھ رہے ہیں ہماری یہ لڑکیاں 1-1 کلومیٹر تک پانی لے جا رہی ہیں. راستہ نہیں ہے ٹھیک کے لیے کوئی چیز بھی نہیں کوئی پرسان نہیں کوئی ہماری داد رسی نہیں سن رہا ہے. برف میں بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے بارش میں بھی ہوتا ہے. کل بھی ہمیں بہت سختی آئی پانی کی. راستوں میں دیکھو پیروں کا کیا حال ہو گیا. اس نے مٹی ڈالا ڈاکٹر والے نے تو راستہ بھی سیدھا نہیں. بہت مشکل ہوتی ہے ہمیں. نوید کے بنڈ پور کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکیں خستہ علی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقہ کن پھرنا آو تاہم چھ آج تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت سڑکیں ہند شہر پور حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پیان. ناو غلام حسن بہت نید کا دکاندار سمل پہ مرکنڈل حاجن کشواری ہار تارا تارزوار روڈ پتمو تقریباً 10 ؤری پہ خراب. اہر یور مطلب کھانا پیوان پکن کھایو تو خاندکو مزن تو پیوان گھن ہامرے کن مطلب سوپور ایچ مطلب یہ پرابلم
تو سوپور ہارِ ترقی بنا مطلب اگر میٹاڈارس مز گھو 2 پہ 2.5 گھنٹہ 3 گھنٹہ لگان مطلب یہ تقریباً یہ نید کھہ پہ یہ سوپور تین 10 منٹن مطلب سفر اس یور کھانے یوت بس یہ لالٹن یوت ہاان تو کامن کران اس اپیل کران مطلب ونکن کن اہلکارن ونکن کن آفسرن کھانا سرس ونس یہ مطلب غور مطلب تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ ان دیو اجازت خدایس حوالہ.